5-6 माह गुजरे तो सारم की बुखलाहट अरूज पर थी। इसकी फिक्र परेशानी काबिल दीद थी। सारा को अपने से ज़्यादा सारम की फिक्र लाहक हो गई थी। दोनों एक दूसरे की फिक्र में घुले जा रहे थे। सारम जब तक घर में रहता सारा के आगे पीछे घूमता रहता। खड़ी होती तो इसे ज़्यादा देर खड़े ना होने देता, हाथ पकड़कर बेड पर बिठा देता। अगर बैठी होती तो ढेर सारे तकिए इसके पीछे रख के इसको लेटने को कह देता। अगर लेटी होती तो इसके पास बैठकर इसका सर दुबाने लगता। इसका वालेहानापन देखकर सारा की आंखें भीग जाती। इसके दिल से बेइख्तियार दुआ निकलती, या अल्लाह सब खैर रखना। सारम इसकी ज़रा भी तबीयत ख़राब देखता तो इसे उठाकर हस्पताल ले जाता। लेडी डॉक्टर जब भी सारा को देखती तो मुस्कुराकर पूछती, जी मिसेस सारम, आप कैसे आ गई? अभी तो आपके विज़िट में 7 दिन बाकी थे। तो ये सब कुछ सुन के सारा कहती, ये आप इनसे पूछें जो मुझे अभी से ही ले आए हैं। तभी सारम बड़ी संजीदगी से लेडी डॉक्टर से कहता, आप इनको एक दफ़ा देख लीजिए, इसका चेकअप कर लीजिए, मुझे इसकी तबीयत ठीक नहीं लग रही। लेडी डॉक्टर सारम की तरफ हैरत ज़दा होकर देखती और कहती, सारम साहब, आपकी मिसेज़ माशाल्लाह पूरी तरह से चाको चौबंद हैं। फ़िक्र और परेशानी की कतन कोई बात नहीं है, बस मुकर्ररा वक्त पर इन्हें दिखाते रहिए और कुछ भी नहीं है। ओके जी, बेहतर। सारम ने बड़ी फर्माबरदारी से कहा और उठकर खड़ा हो गया। वैसे अगर कोई दवा वगैरह लिखने चाहें तो लिख दें। किस लिए? लेडी डॉक्टर मुस्कुराकर बोली, इनके लिए। दिन ब दिन कमज़ोर होती जा रही है, रंग भी जर्द पड़ रहा है। सारम ने बड़ी फिक्रमंदी से कहा, मुझे तो ये कहीं से भी कमज़ोर नज़र नहीं आ रही, माशाल्लाह रंग भी खूब निखरा हुआ है। अच्छा ठीक है फिर। सारम को लेडी डॉक्टर से मुत्तफिक ना होते हुए भी मुत्तफिक होना पड़ा। बाहर निकलकर वो सारा से कहता, सारा, ये लेडी डॉक्टर मुझे ना तजर्बाकार नज़र आती है। सारा इसकी बात का कोई जवाब ना देती और बस मुस्कुराकर चुप हो जाती। वो अच्छी तरह से जानती थी कि इस मसले पर बहस करना, इसे समझाना फजूल है। वो कुछ भी समझने की हद से बाहर निकल गया है। वो अपने जज्बात में सच्चा था। इसे सारा की सेहत की बहुत फिक्र थी और वो इस सिलसिले में किसी किस्म की कोई कोताही बर्दाश्त नहीं कर सकता था, ना ही होना चाहता था कि कभी भी वो इसकी तरफ से बेफिक्र हो। बस ऐसा ही था कि सारा को अपनी सेहत की फ़िक्र ना हो, इसे बहुत फ़िक्र थी। अल्लाह ने 7 साल के बाद इन्हें खुशी अता की थी। वो इस सिलसिले में कोई भी गफलत बरतना नहीं चाहती थी और ना ही बरतती थी। डॉक्टर की हदायत के मुताबिक वो पूरी तरह से अपना ख्याल रखे हुए थी। हर तरह से मुमकिन कोशिश करती थी कि कोई भी काम ख़राब ना हो। वो बहुत ज़्यादा मुतमईन थी और अगर कोई मुतमिन नहीं था तो वो सारम था। अब सारा ने इसके हाल पर इसे छोड़ दिया था। वैसे इसकी कोशिश यही होती थी कि जब तक सारम घर में रहे वो हंसती मुस्कुराती रहे और कोशिश करती थी कि सारम के सामने कोई ऐसी हरकत ना करे कि वो वहम में मुब्तला हो जाए। दिन इसी तरह से गुजर रहे थे। घर में हर तरह का सुकून था। जब से बाबा कम्बल 7 दिन का अमल करके गया था, किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं आई थी। ऊपर का पोर्शन अभी भी बंद था, ऊपर कोई नहीं जाता था। बाबा कम्बल ने ठीक कहा था, इसका अमल पूरा नहीं हुआ, लेकिन 6 दिन के अमल के नतीजे में इसने शरी मखलूक को घर में आने से बंद कर दिया था। उनका दाखिला ममनू था और वाकई ये बात सच साबित हुई, क्योंकि 5-6 माह का अरसा बीत चुका था और अभी तक कोई भी शरी मखलूक की तरफ से ऐसी हरकत नहीं हुई थी जिससे ये कहा जा सके कि वो अभी भी इस घर में आ सकते हैं। अगर किसी किस्म का कोई शोर नज़र भी आता तो सारम तय कर लेता कि ऐसे माहौल में सारा को हरगिज़ नहीं रखेगा, दूसरा घर किराए पर ले लेगा। लेकिन घर छोड़ने की नौबत ही नहीं आई। जब घर में किसी किस्म का कोई मसला ही नहीं रहा था तो वो खामखा घर क्यों छोड़ता। कभी कभी सारम के दिल में बैठे बिठाए एक खौफ की लहर से उठ पड़ती थी। इसके जहन में ये ख्याल आता था कि कहीं खामोशी से कोई बड़ा तूफ़ान ना आ जाए, क्योंकि बाज़ औक़ात खामोशी किसी बड़े तूफ़ान का पेश खैमा होती है। इस शरी मखलूक से कुछ भी बैद नहीं की जा सकती। ये बड़ी अयार किस्म की मखलूक थी। इस तरह हाथ दिखाती थी कि बंदा सर पकड़कर बैठ जाता था और फिर होता भी ऐसे ही था। इसने सारम के साथ बहुत कुछ देखा था और वो अपना दिल थाम कर रह जाते थे। इस दिन बहुत तेज़ बारिश हो रही थी, यहाँ तक कि रात भी बारिश बहुत तेज़ हो गई, मूसलाधार बारिश थी। इस कराची शहर में जहाँ कोई निज़ाम दुरुस्त नहीं था, सड़कों पर आए दिन गटर उबलते रहते थे, निकासी का कोई ख़ास मामूल नहीं था, कोई इंतज़ाम नहीं था। इस तरह के शहर में बारिश का एक छींटा भी पड़ जाए तो यहाँ बासियों की जान अजाब में आ जाती थी। और ये मूसलाधार बारिश थी और वो भी मुसलसल। सुबह 4 बजे से जो बारिश शुरू हुई थी, इसका ज़ोर 9 बजे के करीब टूटा और फिर बारिश कहीं जाकर बंद हुई।
किन-मिन बूंदें पड़ रही थीं। गर्मी भी कई दिनों से अच्छी खासी पड़ रही थी। ऊपर से बिजली की आंख मचोली, लोगों की जान तो पहले ही निकली हुई थी। इस बारिश ने मौसम कुछ ठंडा कर दिया था, लेकिन झोपड़ियों वालों की जान अजाब में आ गई थी। बारिश एक घंटा भी हो तो इनकी छत टपकने लग जाती थी, लेकिन अगर तूफानी बारिशें हों जो छत को उड़ा कर ले जाएं, तो फिर इन लोगों को नंगे सर ही रहना पड़ता था। मजबूत और पक्की छतों वाले बारिश का लुत्फ ले रहे थे और कुछ अपनी छतों पर चढ़कर बारिश में भीग रहे थे। सारा के घर में चारों तरफ लगे पेड़ पौधे बारिश से खूब निखरे हुए थे। सारा को बारिश से इश्क था। भीगा मौसम इसके दिल में फूल खिला देता था। वो काफ़ी देर पहले उठ गई थी। इसका जी चाह रहा था कि वो खूब तेज़ बारिश में नहाए, लेकिन वो जानती थी अगर सारम ने इसे बारिश में भीगते देख लिया तो इसकी जान ही निकाल देगा। लिहाजा वो अपना मन मारे लाउंज के दरवाजे पर ही कुर्सी डालकर बैठी रही और बारिश का नज़ारा करती रही। खाला सज्जो ने नाश्ता तैयार कर लिया तो सारा ने सारम को भी उठाया। इसके पास बैठकर इसने सारम के सर में अपना हाथ फेरना शुरू कर दिया और शोखी में बोली, शहजादे उठ जाइए, आपके घर में बहार आई है। क्या हुआ है? सारम ने आंखें खोल दी और इसका हाथ थाम लिया। जनाब, बड़ी ज़बरदस्त बारिश हुई है, पेड़ पौधे खूब निखरे हुए हैं, सारा ने इत्तला दी। बारिश का जिक्र सुनते ही वो एकदम उठ के बैठ गया। इसने सारा को गौर से देखा, इसके कपड़े छुए और बालों पर हाथ फेरा और फिक्रमंदी से बोला, तुम बारिश में तो नहीं गई थी ना? नहीं नहीं, मैं बारिश में बिल्कुल भी नहीं भीगी मेरी सास। मैंने घर से बाहर एक कदम भी नहीं निकाला, जानती थी कि तुम मेरी जान अजाब में डाल दोगे, सारा ने हंसकर कहा। सारम ने इसकी बात का कोई संजीदा असर नहीं लिया और फिर गुस्से से बोला, बारिश में भीगोगी तो ठंड लग जाएगी, नज़ला ज़ुकाम हो जाएगा, मैं नहीं चाहता कि तुम बीमार पड़ो। अच्छा चलो ठीक है, नाश्ता ठंडा हो रहा है, पहले नाश्ता कर लो, बाहर देखो क्या ज़बरदस्त मौसम है, सारा ने कहा। सारम जल्दी से उठ गया। नाश्ता करके इसने बाहर का रुख किया। बारिश अभी हो रही थी लेकिन बहुत हल्की। वो घर से बाहर आया तो एकदम ताजगी का एहसास हुआ। फरत बख्श हवा चल रही थी। फिजा में मिट्टी की भीनी भीनी खुशबू रची हुई थी। सारम ने गहरे गहरे सांस लिए। सारम को बाहर देखकर सारा भी इसके पीछे आ गई। बाहर की फिजा ने इस पर एक नशा सा तारी कर दिया। एक मदहोशी सी कैफियत इसके रूप पर तारी होगी। सारा को अपने उकब में आता देखकर सारम वहीं रुक गया। जी में आया कि इसे वापस घर भेज दे, लेकिन सारा के चेहरे पर एक सरशारी देखकर, इसकी कैफियत देखकर वो रुक गया। वो जानता था कि सारा बारिश से किस कदर दीवानगी रखती है। अब इसे अगर फ़ौरन घर वापस भेज देगा तो इसका चेहरा बुझ जाएगा और वो नहीं चाहता था कि वो किसी तरह की भी कोई टेंशन ले। वो देख रहा था कि इन बूंदों को बरसता हुआ वो देख रही है, लेकिन इसके भीगने का भी खतरा था। सारम, क्या ज़बरदस्त मौसम है। ऐसे मौसम में मेरा जी चाहता है कि मैं किसी पुरफज़ा मकाम पर सुनसान सी सड़क पर भीगती चलती जाऊं, यहाँ तक कि सड़क ख़त्म होने का नाम ही ना ले। सारा ने आंखें बंद करके लुत्फ़ लेते हुए कहा, मोहतरमा अपनी आंखें फ़ौरन खोलें और फ़ौरन अंदर चलें। पिलाकर सारम को कहना पड़ा, क्या है? सारा ने इसे तिरछी नज़रों से देखा। कुछ नहीं, बस आप अंदर चलें। सारा ने हंसकर कहा, जाती हूँ मेरी जान के दुश्मन। वो इसे घूरती हुई दरवाजे की तरफ बढ़ी। फ़ौरन ही बारिश तेज़ हो गई। 11 बज रहे थे। जब वो दफ्तर जाने की तैयारी करने लगा तो सारा ने कहा, ऐसी बारिश में कहाँ जा रहे हो? सारा, जाना ज़रूरी है। एक तो शूटिंग शेड्यूल भी तय करना है, दूसरा 1-2 अदाकारों से मीटिंग भी करनी है। वैसे ऐसे मौसम में तुम्हें छोड़कर जाने को मेरा बिल्कुल भी जी नहीं चाह रहा, पर क्या करूँ, मजबूरी है। वैसे मैं जल्द अज जल्द वापस आने की कोशिश करूँगा। सारा ने कहा, चलो ठीक है। सारा ने इसे ज़्यादा इसरार ना किया और इसके काम की नोयत समझती थी। जब वो जाने के लिए घर से निकला तो सारा इसे हस्बे मामूल मेन गेट तक खुदा हाफिज़ कहने के लिए इसके साथ आई। बारिश एक बार फिर रुक चुकी थी। सारा ने इसे अपने साथ आते देखकर फ़ौरन इसे टोक दिया, नहीं सारा, तुम आराम से घर के अंदर बैठोगी, काफ़ी घूम फिर लिया। खाला सज्जो को भेजो, वो मेन गेट बंद कर लेंगी। ओके, खुदा हाफिज़। इसने सारा का जवाब सुनने की जहमत भी गवारा नहीं की और तेज़ तेज़ कदमों से चलता हुआ इसकी नज़रों से ओझल हो गया। इसके जाने के बाद वो काफ़ी देर दरवाजे पर खड़ी रही, बाहर का मंजर देखती रही और सोचती रही। सारम की रोक टोक से इसे उलझन तो होती थी, लेकिन इसकी रोक टोक और एहतियात के पीछे जो जज्बा था वो अच्छी तरह से जानती थी। वो उसके जज्बे की सच्चाई को कभी भी मानने से इनकार नहीं कर सकती थी। वो खालिक़े कायनात का लाख लाख शुक्र बजा लाती थी कि इसे ऐसा ख्याल करने वाला शौहर अता किया था। जब खाला ने सारा को देखा काफ़ी देर तक दरवाजे पर खड़ी है तो इसके पीछे कुर्सी रख दी और बोली, बीबी बैठ जाएं। अच्छा। सारा ने चौंक कर खाला सज्जो को देखा और कुर्सी पर बैठ गई। बीबी क्या सोच रही थी खड़ी खड़ी? खाला सज्जो ने जैसे ही इससे बात करने के लिए छेड़ा, नहीं खाला, कुछ नहीं, कोई ख़ास बात नहीं। सारा ने धीरे से लहजे में जवाब दिया, फिर भी कुछ तो पता चले।
خالہ سجو نے سادگی سے پوچھا۔ بس سارم کے بارے میں سوچ رہی تھی، کس قدر خیال کرتے ہیں میرا۔ کبھی کبھی تو مجھے ڈر لگنے لگتا ہے، خدا نہ خواستہ اگر کچھ ہو گیا تو۔ سارا بی بی خبردار، بد فعل منہ سے نہ نکالیں، اللہ نہ کرے آپ کو کچھ ہو۔ خالہ سجو نے بے اختیار ہو کر اس کی بات کاٹ دی۔ نہیں، کچھ نہیں ہوگا، اللہ خیر کرے گا۔ ہاں بس میری دن رات کی یہی دعا ہے، اللہ خیر کرے، کبھی بھی کوئی مشکل وقت نہ آئے۔ میں بہت زیادہ ڈرتی ہوں، اللہ مجھے صدمے سے بچانا، میرا شوہر تو پاگل ہو جائے گا۔ یہ کہتے ہوئے سارا کی آنکھیں محبت سے لبریز ہو گئیں۔ چاہت کے موتی اس کی حسین آنکھوں سے نکل کر اس کے چمکدار اسخاروں پر بہنے لگے۔ اس دن سارا کی عجیب سی کیفیت تھی، اسے خود سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اسے کیا ہو رہا ہے۔ بس ایک بے نام سی اداسی تھی، ایک انجانا سا خوف تھا۔ بیٹھے بیٹھے تھک گئی تھی تو اپنے کمرے میں آ گئی۔ اس نے شاہدہ کو فون کیا، کوئی آدھے گھنٹے تک وہ اس سے ادھر ادھر کی باتیں کرتی رہی۔ باتوں کے دوران وہ خود بھی بھول گئی تھی کہ جیسے اس نے ریسیور رکھنا بھی ہے یا نہیں۔ بس ایک بے نام سی اداسی اسے اپنی لپیٹ میں لیے ہوئی تھی۔ وہ گھبرا کر باہر نکل آئی اور کچن میں آ کر چھوٹے موڑے پر بیٹھ گئی اور چھوٹے موٹے کام نمٹانے لگی۔ بی بی آپ اٹھ جائیں، میں کر لوں گی۔ خالہ سجو نے اسے ٹوکا۔ نہیں خالہ، مجھے کرنے دو، سارا نے بڑے نرم لہجے میں کہا۔ سارا بی بی کوئی پریشانی ہے؟ خالہ سجو نے اس کا چہرہ باغور دیکھتے ہوئے پوچھا۔ خالہ پتہ نہیں، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، میرا دل بہت گھبرا رہا ہے۔ سارا نے اپنے دل کی بات کہی۔ ہو جاتا ہے ایسا، دنوں میں ان لڑکیوں کے ساتھ اکثر ایسا مسئلہ ہو جاتا ہے، آپ کسی سے ٹیلی فون پر بات کر لیں۔ خالہ سجو نے اسے تجویز پیش کی۔ ابھی تو شاہدہ سے آدھے گھنٹے سے بات کر کے آ رہی ہوں، سارا نے بتایا۔ پھر بھی جی نہیں بہلا؟ نہیں خالہ، نہیں بہلا، مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی کہ کیا ہو رہا ہے۔ اچھا پھر یوں کریں، کچھ دیر کے لیے سو جائیں۔ نہیں خالہ، ابھی نہیں، کھانا کھا کر لیٹوں گی تو پھر کچھ دیر سو جاؤں گی، ابھی تو مجھے نیند بھی نہیں آئی، سارا بولی۔ پھر دوپہر کا کھانا وہ اپنے بیڈ روم میں کھا کر وہ اپنے بیڈ روم میں چلی گئی۔ کھانا اس نے برائے نام ہی کھایا تھا۔ بارش مسلسل ہو رہی تھی، کبھی تیز کبھی ہلکی۔ اس بارش نے شہر میں جل تھل مچا کے رکھ دی تھی۔ سارا نے لیٹنے سے پہلے اپنے کمرے کی کھڑکیوں پر پردے ہٹوا دیے تھے اور باہر کا منظر اسے نظر آ رہا تھا۔ وہ لیٹے لیٹے بارش کا مزہ لے رہی تھی۔ پھر بارش دیکھتے دیکھتے نہ جانے کب اس کی آنکھ لگ گئی۔ کافی دیر سکون سے سوتی رہی۔ کوئی 3 بجے کے قریب اچانک اس کی آنکھ کھلی۔ اس نے گھبرا کر کمرے میں چاروں طرف دیکھا، کمرے میں کچھ نہیں تھا، بس بارش تیز ہونے کی آواز آ رہی تھی۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اس نے تکیے سے ٹیک لگا لی اور اپنے خواب پر غور کرنے لگی۔ وہ ایک گہرا خواب تھا، اسے اپنی پوری طرح سے اس کے ذہن پر وہ خواب حرف بہ حرف یاد تھا۔ وہ خواب اس پر ذہن نشین ہو چکا تھا۔ سارا نے خواب میں شاہ صاحب کو دیکھا تھا، اس کے پاس کھڑے تھے اور صبر و تحمل کی تلقین کر رہے تھے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ آپ کو صبر کرنا ہوگا۔ اس سے پہلے کہ سارا دن وہ سوال کرتی رہتی اور اس کی آنکھ کھل گئی۔ سارا کو یاد آیا کہ جب شاہ صاحب اس کے گھر میں آئے تھے تو انہوں نے اسے دیکھ کر یہی جملہ کہا تھا، بیٹا آپ کو صبر کرنا ہوگا، اور اب خواب میں بھی آ کر انہوں نے یہی کہا تھا۔ آخر مسئلہ کیا ہے؟ کوئی نہ کوئی بات تو ضرور ہے۔ شاہ صاحب اسے بار بار صبر کی تلقین کر رہے تھے۔ آخر کیا ہونے والا ہے؟ سارا کا دل اچانک بیٹھنے لگا۔ اس نے ریسیور اٹھا کر سارم کو فون ملایا۔ ہاں سارا، خیریت ہے؟ ادھر سے سارم نے اپنا موبائل فون کان سے لگایا۔ سارم کب آؤ گے؟ وہ بے قراری سے بولی۔ بس میں نکلنے والا ہوں۔ تم کچھ پریشان لگ رہی ہو سارم، میں نے ابھی ایک خواب دیکھا ہے۔ بتاؤ کیا دیکھا ہے؟ لگتا ہے کوئی پریشانی والا خواب دیکھا ہے۔ سارم، میں نے شاہ صاحب کو خواب میں دیکھا ہے، وہ میرے سرہانے کھڑے ہو کر یہ کہہ رہے تھے، بیٹا آپ کو صبر کرنا ہوگا۔ میں چاہتی ہوں کہ ان سے بات کروں، لیکن اس وقت میری آنکھ کھل گئی۔ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا سارم، اس خواب کو دیکھنے کے بعد میرا دل بہت زیادہ بے قرار ہے۔ اللہ جانے پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے۔ وہ بے حد پریشان تھی۔ ارے پاگل ہو گئی ہو کیا؟ اس طرح کے خواب دیکھ کر پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم لوگ زندگی گزار رہے ہیں نا، بے فکر رہو، اللہ خیر کرے گا، کچھ بھی نہیں ہوگا، تم کیوں پریشان ہوتی ہو؟ سارم، کیا تمہیں یاد ہے شاہ صاحب جب ہمارے گھر آئے تھے تو انہوں نے مجھے دیکھ کر یہی کہا تھا؟ تمہیں یاد ہے نا؟ سارا نے سوال کیا۔ ہاں سارا، انہوں نے تمہیں دیکھ کر صبر کرنے کی ہی تلقین کی تھی، جس پر میں نے کہا تھا شاہ صاحب یہ بڑی صبر والی خاتون ہے۔ سارم کو یاد آ گیا تھا، یہی بات انہوں نے آج بھی میرے خواب میں آ کر دہرائی ہے۔ سارم، تو میری بات مانو، اس بات کے پیچھے کوئی راز ضرور ہے۔ سارا نے زور دے کر کہا۔ اچھا پھر تم کیا چاہتی ہو؟ تمہاری تسلی کے لیے شاہ صاحب کے پاس جاؤں، ان سے تمہارے خواب کا ذکر کروں گا؟ ہاں سارم، یہ بہت اچھا ہوگا، تمہیں شاہ صاحب سے ضرور ملنا چاہیے، لیکن آج نہیں، ابھی تم سیدھے گھر آ جاؤ۔ سارا نے کہا، آج تو میں گھر پہنچنا مشکل ہے، کل صبح جاؤں گا۔ کہیں پانی میں ڈبکیاں مارتا ہوا
کہیں آگے ہی نہ نکل جاؤں۔ تم جانتی ہو سڑکوں پر کس حد تک پانی ہے۔ مجھے دیر ہو گئی تو پریشان مت ہونا۔ سارم نے اسے پھر بھی تسلی دے دی۔ چلو ٹھیک ہے، میں فون پر تم سے بات کرتی رہوں گی، سارا نے کہا۔ اوکے۔ سارم نے موبائل بند کر دیا۔ 4 بجے کے قریب وہ اپنے پروڈکشن ہاؤس سے نکلا۔ گاڑی نکال کر وہ سڑک پر آیا اور باہر کی صورتحال کا ٹھیک ٹھاک اندازہ ہو گیا تھا۔ بارش اگرچہ تھم چکی تھی لیکن سڑکوں کا حال بہت برا تھا، جگہ جگہ پانی کھڑا ہوا تھا۔ بعض سڑکیں تو اس طرح سے پانی میں ڈوبی ہوئی تھی کہ لگتا تھا کہ یہاں کبھی سڑکیں تھی ہی نہیں، سڑکیں دریا بنی ہوئی تھیں۔ ٹریفک اس قدر جام تھی کہ گاڑی 1 منٹ کے لیے چلتی تو 15 منٹ کے لیے کھڑی رہتی۔ 1 گھنٹے میں اس نے بامشکل 1 کلومیٹر فاصلہ طے کیا تھا۔ اسے شدید جھنجھلاہٹ ہو رہی تھی۔ اسی جھنجھلاہٹ کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ عزت سارا الگ پریشان تھی۔ گھر کی لائٹ جا چکی تھی۔ بارش بند ہونے کے بعد حبس بڑھ گیا تھا۔ خالہ سجو نے لاؤنج میں لگی گیس کی لائٹ روشن کر دی تھی۔ اندھیرے کا مسئلہ ایک حد تک حل ہو گیا تھا لیکن گرمی جان نکال دینے والی تھی۔ سارا تھوڑی دیر کے بعد سارم کے موبائل پر رنگ کر رہی تھی۔ سارم کہاں ہو؟ پہلا سوال یہ ہوتا۔ سارم بتاتا کہ اس وقت کہاں ہوں۔ ارے اتنی دیر، تم اتنا فاصلہ طے کر چکے ہو؟ بہت زیادہ، مجھے تو حیرت ہو رہی ہے، کیا اتنی ٹریفک جیم ہے؟ ہاں یار، بری طرح سے ٹریفک جیم ہے۔ اس کے لہجے میں ایک غصہ بھی ہوتا۔ ادھر لائٹ نہیں ہے، سارا کے بیزار لہجے میں یہ بات کہی۔ تم ڈر تو نہیں رہی نا؟ وہ پریشان ہو کر پوچھتا۔ نہیں، ڈر نہیں، بس گرمی لگ رہی ہے اور ایسے لگ رہا ہے جیسے میرے جسم میں آگ بھری ہو۔ یار اب مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی، اس طرح سے کیسے کام چلے گا؟ مجھے بجلی کا کوئی انتظام کرنا ہوگا۔ خیر، میں جنریٹر لگواتا ہوں، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں سارم، ضرور، اب بجلی جاتی رہے گی، میں تو مر جاؤں گی۔ اوئے نہیں چندا، تمہیں مرنے نہیں دوں گا، میں تمہارا پاور ہاؤس ہوں نا، میں تمہارے لیے ہر جگہ پر لائٹ کا انتظام کر دوں گا۔ سارم نے اسے سمجھانے کی کوشش کی۔ فی الحال تم گھر آ جاؤ میرے بھولے انجینئر، سارا نے اپنے شگفتہ انداز میں اسے کہا۔ سارا، دعا کرو آج کی رات میں گھر پہنچ جاؤں۔ ہاں، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ سارا پریشان ہو کر بولی۔ سارم ٹھیک ہی کہہ رہا تھا، صورتحال ہی کچھ ایسی تھی۔ 4-5 کلومیٹر چلا، اس کی گاڑی بند ہو گئی۔ یہ تو شکر تھا کہ اس کی گاڑی سڑک کے کنارے تھی۔ اس نے گاڑی کو سائڈ پر لگا کر لاک کیا ہوا تھا اور پیدل چل پڑا۔ پھر اس نے جو بھی سواری ہاتھ آئی اس پر بیٹھتا اترتا، کبھی موٹر سائیکل پر لفٹ لے لی، کبھی منی بس میں بیٹھ گیا، کبھی ٹیکسی پکڑ لی، کبھی رکشے میں بیٹھ گیا۔ لیکن مسئلہ یہ تھا کہ سب چیزیں سڑک پر چلنے والی تھیں، اڑنے والی نہیں تھی اور سڑک پر چلنے کی گنجائش تک نہیں تھی۔ سارا ٹیلی فون کے ذریعے اس سے موسم کا حال معلوم کرتی رہتی اور موسم کا حال بتاتے ہوئے اپنے دل کی بھڑاس نکال رہا تھا۔ یہ کتنا اچھا تھا کہ اس کے پاس موبائل فون تھا اور وہ اپنے غصے کا اظہار اپنی بیوی کے سامنے کر سکتا تھا، ورنہ لوگ غصے میں آگ بگولا ہوئے بس پھٹنے کو تیار ہی تھے۔ کوئی 11-11:30 بجے وہ ملیر پہنچا اور موٹر سائیکل والا جو اسے چوک پر اتار کر سیدھا ہی آگے نکل گیا۔ جب سارم کو ماڈل کالونی جانا تھا، چوراہے پر خوب اندھیرا تھا، وہ تھکن سے چور تھا۔ اس کے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ گھر تک کیسے پہنچے گا۔ کوئی ٹیکسی، رکشہ، کوئی چیز وہاں موجود نہیں تھی۔ سڑک ویران اور سنسان تھی۔ وہ کچھ دیر کھڑا وہاں کسی سواری کا انتظار کرتا اور سوچنے لگا کہ اب میں کیا کروں؟ سواری نہ ملی تو مجھے گھر پیدل جانا پڑے گا۔ پیدل جانے کے تصور سے اسے بے ہوشی طاری ہونے لگی۔ خدا کرتا ایک رکشے والا بھولا بھٹکا ادھر نکل آیا۔ سارا نے اسے ہاتھ دے کر روکا اور پھر لپک کر اس کے پاس پہنچ گیا اور بولا، جناب مجھے ماڈل کالونی لے چلیں۔ ماڈل کالونی میں کس جگہ جائیں گے؟ سارم نے اس رکشے والے نے سارم سے پوچھا۔ عوامی ہوٹل کے قریب، سارم نے بتایا۔ بیٹھ جائیں، 100 روپے لوں گا۔ سارم جانتا تھا کہ یہ 4 گنا کرایہ زیادہ لے گا لیکن جو بھی ہے اسے 100 روپے دے دوں گا۔ فوراً رکشے میں بیٹھ گیا۔ چلیں جناب۔ سارم کے بیٹھتے ہی رکشہ چل پڑا۔ اس نے سکون کا گہرا سانس لیا، اب منزل آسان ہو گئی تھی۔ اسے کیا معلوم تھا کہ یہ اندھوناک سانحہ پیش آنے والا ہے اس کے ساتھ؟ اگر اسے معلوم ہوتا تو کسی قیمت پر رکشے میں نہ بیٹھتا۔ اسرار جن خواتین کو دیکھ کر ارے کہہ کر اٹھ کھڑا ہوا تھا، ان میں سے ایک اس کی بھابھی تھی، اس کے بڑے بھائی جبار کی بیوی مہناز۔ ارے بھابھی آپ؟ اسرار نے حیرت زدہ ہو کر زور سے کہا۔ مہناز نے جب اسے دیکھا تو وہ خود حیران ہوئے بغیر نہ رہ سکی۔ ارے تم؟ کیا پی سی او والے بابا تم ہو؟ ہاں نا مہناز بھابھی، میں ہی ہوں پی سی او والا بابا۔